दूसरी बात, जो अपना चुप का रोज़ा तोड़ देना चाहिए। अब सेंसस पे डिसीजन आ गई है, तमाम मीडिया में और हर जगह इस बात पे स्पेकुलेशंस हो रही हैं कि इलेक्शंस डिले होंगे, कोई कह रहा है 6 महीने होंगे, कोई कह रहा है 7 महीने होंगे। तो इलेक्शन कमीशन को फिल फॉर सामने आना चाहिए और ये बात कहनी चाहिए कि उनको कितना टाइम लगेगा डिलिमिटेशंस करने में, और हत्तल इम्कान कोशिश उनकी ये होनी चाहिए कि 90 दिन के अंदर वो डिलिमिटेशंस जो हैं वो मुकम्मल कर ली जाएं, ताकि इलेक्शंस जो हैं वो टाइम पे हों, क्योंकि अगर delayed elections will be a disaster for the Federation. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Ji. Honorable Minister for Law. सेनेटर रज़ा रब्बानी साहब ने, और बिल्कुल ये कल भी हुकूमत ने इसीलिए ये फैसला इलेक्शन कमीशन पे छोड़ा क्योंकि आइन का आर्टिकल 51 क्लॉज 5, रज़ा साहब अगर मैं दुरुस्त हूँ, वो ये रिक्वायर करता है कि जब सेंसस हो जाएं तो जो आइंदा आम इंतखाबात हैं वो उन सेंसस की बुनियाद पे हों, क्योंकि सूबों में शहरी और देही आबादी के तनासुब में फ़र्क आया है और कुछ हल्के जो हैं उसमें हो सकता है तब्दीली आए। तो इस हवाले से ये एक आइनी रिक्वायरमेंट होगी, लेकिन दिस इज़ फॉर द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। ये सेंसस क्यों किए गए, इसकी 2 वजह थी। एक तो रब्बानी साहब को याद होगा कि 2017 में लीडर ऑफ हाउस भी बैठे हैं, एक मुआहदा हुआ था, जो 2017 के सेंसस थे उन पर इख्तलाफ था मुख्तलिफ सियासी जमातों में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी एतराज़ात थे, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को भी और कुछ रीजनल जमातों को। तो एक एग्रीमेंट के तहत आईनी तरमीम की गई थी कि 2018 के जो इंतखाबात हैं वो प्रोविजनल रिजल्ट्स के ऊपर करा दिए जाएं, लेकिन उसके बाद मरदमशुमारी होगी और वो डिजिटल मरदमशुमारी होगी। जनवरी 2022 में, जैसे लीडर ऑफ हाउस ने कहा, दोबारा सीसीआई हुई और फिर एक एक्सटेंसिव एक्सरसाइज के बाद उन्होंने ऑर्डर किया कि अब 18 महीने के अंदर अंदर सेंसस किए जाएंगे और वो डिजिटल होंगे। वो एक्सरसाइज कंप्लीट हुई। प्रोक्योरमेंट में कोविड की वजह से प्रॉब्लम्स आई, जिसकी वजह से उनके 3.5-4 महीने ज़ाया हुए। तो इसमें कोई बदनीति नहीं, आइन के ऐन मुताबिक कोशिश की गई है हो। और ये बात दुरुस्त फरमा रहे हैं सेनेटर रज़ा रब्बानी साहब कि इलेक्शन कमीशन को इस पर एक ऑफिशियल स्टेटमेंट देनी चाहिए कि अब उनका आइंदा लाहे अमल क्या होगा। आर्टिकल 51 को सामने रखते हुए, आर्टिकल 224 को सामने रखते हुए वो किस सिमत में जाएंगे और किस तरह से करेंगे। लेकिन इन एनी केस ये हुकूमत में शामिल जमातों का भी रिजॉल्व है कि इंतखाबात आइनी रिक्वायरमेंट्स के ऐन मुताबिक जल्द से जल्द होने चाहिए। बहुत शुक्रिया। और जहां तक मेरे दोस्तों का ताल्लुक है, वर्डिक्ट ऑफ कोर्ट के ऊपर अगर बायकाट किया जाए तो ये बड़ी गैर मुनासिब बात है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ को एक बड़े सादा से केस में कन्विक्शन हुई है। जनाब चेयरमैन, कानून ये रिक्वायर करता है, इलेक्शन एक्ट भी और आइन भी, आइन कहता है 62-63 में कि ये क्वालिफिकेशंस डिस्क्वालिफिकेशंस हैं, एंड टू बी मेंबर ऑफ मजलिस शूरा और टू रिमेन मेंबर ऑफ मजलिस शूरा लॉ बनाएगी पार्लियामेंट। पार्लियामेंट ने कानून बनाया, आपने शफाफियत लाने के लिए हर पार्लियामेंटेरियन इस ऐवान में बैठा जो शख्स है या ऐवान ज़ीरी में, उन्होंने 31 दिसंबर को गोशवारे दाखिल कराने हैं जिसमें उन्होंने कहना है कि इस साल में मैंने ये जायदादें बेची हैं, ये खरीदी हैं और ये मेरे एसेट्स हैं। 30 जून को उससे पहले आप टैक्स रिटर्न्स देते हैं। टैक्स रिटर्न्स क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट हैं, उन तक कोई पहुंच नहीं सकता, वो प्रोटेक्टेड होती हैं, वो खुफिया दस्तावेज है और अदालती हुक्म के बगैर उसे नहीं सामने लाया जा सकता। हमारे आपके गोशवारे कानून के ताबे के हमें शफाफियत नजर आए, अवाम हमारा एहतसाब कर सके, सर वो वेबसाइट पे लगते हैं। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बतौर MN ने टैक्स रिटर्न्स में तोशा खाने से लिए गए तहाइफ और उनसे बेच के हासिल करदा आमदन को जाहिर किया हुआ था जो करोड़ों रुपए में है, और अवाम को धोखा देने के लिए उन्होंने अपने इलेक्शन एक्ट के तहत इलेक्शन कमीशन वाले गोशवारों में वो कंसील किया हुआ था और साथ हल्फिया बयान दिया कि इस गोशवारे में जो कुछ दर्ज हैं, जो तफसीलात हैं, वो मेरे इल्म और यकीन की रूह से दुरुस्त हैं और मैंने कोई चीज छुपाई नहीं है। वो चोरी पकड़ी गई जब रेफरेंस गया स्पीकर साहब का इलेक्शन कमीशन ने, उन्होंने उन्हें नाअहल कर दिया और कानून के ऐन मुताबिक उनका कंप्लेंट भेज दी एडिशनल सेशन जज साहब को, जो कानून के मुताबिक उन्होंने सुननी होती है। उस पर ट्रायल हुआ, उन्हें मौका दिया गया, 37 दफा वो गैर हाजिर रहे, उनके प्लीडर ने उनकी जगह पे हाजिरी लगवाई।
342 کے بیان میں ان سے سوالات کیے گئے، انہیں وہ دونوں ڈاکومنٹ سے کنفرنٹ کروایا گیا، قانون کے مطابق ایک سزا ہوئی ہے، ان کے پاس اپیل کا حق ہے ہائی کورٹ میں، اس کے بعد سپریم کورٹ میں۔ میاں نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی صاحب کو تو اعلیٰ ترین عدالت نے گھر بھیج دیا، نہ اپیل، نہ ریویو، نہ ریویژن۔ تو خدا کے لیے کچھ اللہ کو سب نے جان دینی ہے، یہ ایک قانونی طریقہ کار کے تحت آپ کو سزا ہوئی ہے، اسے فیس کرے، اپیل فائل کرے اور وہاں پہ جا کے جواب دے۔ بہت شکریہ سر۔ آنریبل سینیٹر بیرامن تنگی۔ بیرامن تنگی سر صبح سکڑا میں آپ کو دیتا ہوں اس کے بعد جی 1 منٹ کی ایک بات جی رول سسپینڈ کر کے بعد میں لے لیتے ہیں۔ تھینک یو جی۔ آنریبل سینیٹر بیرامن تنگی۔ تھینک یو چیئرمین صاحب۔ اللہ اکبر۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ۔ حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ۔ جی تنگی صاحب 1 منٹ کی بات کرتے کرتے 10 منٹ گزر گئے جی۔ تھینک یو چیئرمین صاحب۔ چیئرمین صاحب مجھے آپ 5 منٹ دے دیں، میں 2 پوائنٹس کو ڈسکس کرنا۔ 5 منٹ نہیں ہے سر اپڑوں سے میں کیا مطلب سر ابڑو صاحب نے اپنی پارٹی کی پوزیشن بتائی، آپ میں بتائیں جواب دیتا ہوں اس کو۔ چیئرمین صاحب سر جواب کے لیے پھر میں ٹائم دیتا ہوں۔ چلو صحیح۔ چیئرمین صاحب دیکھیے، دنیا میں 2 ڈیزاسٹرز ہوتے ہیں، ایک مین میڈ ڈیزاسٹر اور ایک نیچرل ڈیزاسٹر۔ لیکن چیئرمین صاحب جب مین میڈ ڈیزاسٹرز جب جہاں ہوتے ہیں تو وہاں پہ کیجویلٹیز ہوتی ہے، زخمی ہوتے ہیں، اور پھر حکومت وقت ان مین میڈ ڈیزاسٹر میں جو لوگ شہید ہوتے ہیں اور جو لوگ زخمی ہوتے ہیں تو حکومت وقت یہ صوبائی حکومتیں اور مرکزی حکومتیں ان لوگوں کے لیے کمپنسیشن کا اعلان کرتے ہیں۔ جیسے اس دن باجوڑ کے دھماکے میں جو لوگ شہید ہو چکے تھے تو پرائم منسٹر کی طرف سے 20 لاکھ اور زخمیوں کے لیے 7 لاکھ روپے کا اناؤنسمنٹ ہو گیا ہے۔ لیکن چیئرمین صاحب جب نیچرل ڈیزاسٹر میں جو لوگ شہید ہوتے ہیں، اگر وہ آگ میں یا پانی کی وجہ سے جو مر جاتے ہیں تو ان کو بھی شہید کہہ سکتے ہیں اور وہ شہید ہیں۔ تو جو نیچرل ڈیزاسٹر میں جو لوگ شہید ہوئے ہیں، ابھی 127 لوگ شہید ہو چکے ہیں۔ لیکن نیچرل ڈیزاسٹر میں جو لوگ شہید ہوتے ہیں ان کے ساتھ ساتھ ان کے گھر سب کچھ تباہ ہوتے ہیں، لیکن ہم نیچرل ڈیزاسٹر میں شہداء کے لیے پیکج کا اعلان نہیں کرتے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت وقت سے میری اپیل ہے کہ جو لوگ شہید ہو چکے ہیں سیلاب میں، سندھ میں، بلوچستان میں، خیبر پختونخوا میں، پنجاب میں، تو ان شہداء کے لیے اعلان کرے تاکہ ان کا گھر بار بھی ختم ہو چکا ہے۔ ان کے لیے اعلان کر دیا تھا کل سر میں نیچرل ڈیزاسٹر کی بات کر رہا ہوں، میں مین میڈ ڈیزاسٹر کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں جو سیلاب میں جو لوگ شہید ہو چکے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں۔ دوسری چیئرمین صاحب میں نے اس فلور پہ کہا تھا، میں نے ایک دن اس فلور پہ کہا تھا کہ عمران کو لیڈر کہنا لیڈرشپ کی توہین ہے، تو میرے ان ساتھیوں نے میرے ساتھ لڑائی شروع کی
اور اس نے کہا تھا کہ آپ عمران کو بھی عمران نہ کہیں اور آپ اس کو لیڈر ضرور کہیں، لیکن میں نے کہا تھا کہ ان کو لیڈر کہنا لیڈرشپ کی توہین۔ پلیز یہ نعرے نہ بڑھائیں اپنے سے پہ۔ اگر عمران لیڈر ہوتے تو آج خیبر پختونخوا میں بھی اس کی حکومت ہوتی، آج پنجاب میں بھی اس کی حکومت ہوتی، آج آزاد کشمیر میں اس کی حکومت ہوتی، آج گلگت بلتستان میں بھی اس کی حکومت ہوتی، لیکن بدقسمتی سے عمران کا پولیٹیکل ویژن نہیں ہے، ان کو لیڈر کہنا لیڈرشپ کی توہین ہے۔ آج اسی وجہ سے 4 جگہوں پہ اس کی اپنی کرتوتوں کی وجہ سے، اپنی سوچ کی وجہ سے اس کی حکومت نہیں ہے۔ اگر عمران لیڈر ہوتے تو آج اور ہاؤس پلیز تشریف رکھیں، لیڈر کے طور پہ اپنی باری پہ بات کریں، تشریف رکھیں۔ اپوزیشن لیڈر کے طور پہ اس کے نگراں وزیر اعظم میں ان کا مشورہ ہوتا، ان سے مشورہ لیتا، وہ نگراں وزیر اعظم کے لیے وہ بیٹھ جاتا۔ لیکن عمران کو ایک دفعہ پھر میں کہہ رہا ہوں کہ آج ابلو صاحب نے کہا کہ میرا لیڈر، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ آپ کا لیڈر ہوتا، ان کا پولیٹیکل ویژن ہوتا، وہ فیصلے کرتے، وہ سیاسی فیصلے کرتے، لیکن آج اگر وہ ختم ہو چکا ہے تو عمران اپنے کرتوت کی وجہ سے، اپنے فیصلوں کی وجہ سے وہ پورے پاکستان۔ تھینک یو جی، تھینک یو بہرامند تنگی، تھینک یو۔ آرڈر نمبر 3 تشریف رکھیں جی، ہو گیا جی۔ آرڈر نمبر 3 آنریبل سینیٹر رانا مقبول احمد، چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی آن کیبنٹ سیکریٹریٹ، پلیز موو آرڈر نمبر 3۔ تھینک یو سر۔ ویسے میں مشتاق صاحب آپ کی اس بات سے آج میرا بڑا دل دکھا ہے کہ آپ کہتے ہیں مجھے موقع ہی نہیں دیتے، دن میں 100 دفعہ تو آپ کو موقع دیتے، تشریف رکھیں۔ خیبر پختونخوا کے ذمہ دار صرف آپ نہیں، باقی بھی میں دیتا ہوں، تشریف رکھیں جی، آپ کو دیتا ہوں۔ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی، آرڈر نمبر 3 پلیز۔ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی کیبنٹ سیکریٹری۔ اپڑو صاحب اپنی نشست پہ چلے، اپڑو صاحب چانڈیو صاحب سے ملنے ہیں جی۔ The report of the committee on the bill further to amend Official Secret Act 1923, the Official Secrets Amendment Bill 2023. رپورٹ اسٹینڈز لیڈ، رپورٹ لے کریں جی۔ اپڑو صاحب پلیز اپنے نشست پہ چلیں، اپڑو صاحب اس طرح نہ کریں، دوسرے کے نشست پہ نہ جائیں پلیز، اپڑو صاحب دوسرے کے نشست پہ نہ جائیں کریں پلیز، اپڑو صاحب دوسرے کے نشست پہ نہ جائیں پلیز، تشریف رکھیں اپنے نشست پہ پلیز جی۔ آرڈر نمبر 4 آنریبل سینیٹر عرفان الحق اسٹینڈنگ کمیٹی۔ چیئرمین صاحب، سر کس چیز کا پوائنٹ آف آرڈر، کس چیز پہ سر پہلے رپورٹ لے تو کرنے دیں۔ رضا صاحب تھینک یو، اس پہ 100 دفعہ آپ بات کر چکے ہیں۔ آرڈر نمبر 4 سینیٹر عرفان، پلیز 1 منٹ سن لیں رضا صاحب، کبھی میری بھی سن لیں، تشریف رکھیں سر، تشریف 1 منٹ رکھیں رضا صاحب، 1 منٹ تشریف رکھیں پلیز۔ رضا صاحب اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ جو کہیں ہم کریں۔ رضا صاحب رپورٹ تو لے ہوگی۔ رضا صاحب فار گاڈ سیک، اس HEC پہ 21 دفعہ آپ نے تقریر کی ہے اس ہاؤس میں، جی رضا صاحب۔ جناب چیئرمین، آپ کا شکر گزار ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ورکنگ ڈے پہ یہ رپورٹ آئی تھی جو یونینیمسلی کمیٹی نے پاس کی تھی۔ چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ میں رپورٹ کو لے نہیں کر رہا کیونکہ اس میں میں نے چینجز کرنی ہیں۔ A meeting was called despite the assurance given by yourself and by the leader of the House that I would be invited to that meeting, which I was not. وہاں پہ انہوں نے unilaterally on the insistence of the Education Ministry and the Secretary Education, who gave a totally one-sided statement against the 18th Amendment and provincial autonomy. اور انہوں نے وہ جو ایک مٹیریل امینڈمنٹ تھی اس کو اکثریتی رائے سے، پہلے یونینیمسلی ہوا تھا، اب اکثریتی رائے سے اس کو ختم کر دیا۔
اب یہ وہ رپورٹ لے کے آئے ہیں. میں جو آپ سے گزارش کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ جو میری 3 امینڈمنٹس ہوئی ہیں میں ان 3 امینڈمنٹس کو بھی اس وقت withdraw کرتا ہوں. And therefore a new report is required. He has to prepare a new report of the original bill, and therefore he cannot lay this report in the House today because I am withdrawing my 3 amendments which are in this bill. Thank you, sir. آپ تشریف رکھیں. جی آنریبل سینیٹر عرفان صدیقی. تھینک یو سر اس کے لیے آپ نوٹس مجھے دے دیں میں کر لوں گا. تھینک یو. رول کے مطابق میں کر لوں گا سر. آپ مجھ سے زیادہ رول جائے. تھینک یو سر. جی اسٹینڈنگ کمیٹی جی جو ہے وہ حصہ بن رہی ہے پروونشل اٹانومی کو ختم. جی عرفان صدیقی صاحب. عرفان صدیقی صاحب. سر شوڈ آئی لے دا رپورٹ اور شوڈ آئی ریسپونڈ ٹو آنریبل ربانی صاحب؟ سر جی عرفان صدیقی صاحب. جناب جی آنریبل بتائیں. جی آپ بتائیں. جی جناب چیئرمین صاحب بیفور لینگ دا رپورٹ کامران صاحب کائنڈلی بات سن لیں. جس طرح آپ نے ان کی بات سنی ہے میری بھی سن لیں توجہ سے. میں آئی ایم ناٹ موور آف دا بل. موور منسٹر صاحب ہیں اور وہ تشریف نہیں لائے. میں کمیٹی کے حوالے سے انہوں نے پوری کمیٹی کے بارے میں ریمارکس دیے ہیں. میں آن بیہاف آف دا کمیٹی اینڈ ایز چیئرمین آف دا کمیٹی یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ان کی 4 امینڈمنٹس میجر امینڈمنٹس اور سب کلازز اگر ملا لیں تو اراؤنڈ 15 to 16 امینڈمنٹس ہمارے پاس آئی تھی. موسٹ آف دا امینڈمنٹس شامل کر لی گئی ہیں. پہلے جو ہوا ان کی 4 امینڈمنٹس شامل کرنے سے جو ہماری مسٹیک تھی, غلطی تھی, کمیٹی کی غلطی تھی, ہم نے ان کو تھارولی ایگزامن نہیں کیا. پتہ یہ چلا کہ 28 جو میجر فنکشنز ہیں, 28 جو فنڈامنٹل اور پرائمری فنکشنز ہیں ایچ ای سی کے, ان میں سے 18 کو ختم کر دیا گیا ہے اور یہ ایک پرائمری اسکول کی سطح پہ آ گیا ہے. دا رپورٹ واز ناٹ لیڈ ان دا ہاؤس, سو ہم نے اس کو ریکنسیڈر کیا. دوبارہ کمیٹی بیٹھی. دوبارہ کمیٹی بیٹھنے کے بعد ربانی صاحب کی 3 امینڈمنٹس ہم نے لے لی اور مشتاق صاحب کی 2 امینڈمنٹس لے لی. اور اس وقت جناب چیئرمین میری ساری عمر تعلیم کے اداروں میں گزری ہے, رائٹ فرام پرائمری اسکول ٹو کالج, رائٹ فرام پرائمری اسکول ٹیچر ٹو کالج پروفیسر. مجھ سے زیادہ ایجوکیشن کا انٹرسٹ کسی کو عزیز ہو سکتا ہے لیکن مجھے بھی بہت عزیز ہے. یہ ہو نہیں سکتا ہے کہ میں ایجوکیشن کے انٹرسٹ کو واچ نہ کروں اور کمپرومائز کروں. انہوں نے منسٹری نے تجویز کیا, پی ٹی آئی کے دور میں مدت ملازمت کر دی گئی 2 سال, لیکن اس کے باوجود جیسا کل بتایا گیا ایک کورٹ سے وہ لے آئے آرڈر اور 4 سال تک بیٹھے رہے وزیر اعظم عمران خان کی مرضی کے خلاف. حکومت نے 3 سال تجویز کیے. ہم نے مزید امپاور کرنے کے لیے ان کو 4 سال کر دیا ہے. رضا ربانی صاحب نے تجویز دی کہ 4 جو صوبائی ہائر ایجوکیشن کمیشن ہیں ان کی نمائندگی ہونی چاہیے. ہم نے ان 4 کی نمائندگی بھی ڈال لی. اور ان کی 2 ترامیم تھی. ایک ترمیم پہ مشتاق صاحب کو یہ تھا کہ ایچ ای سی کی جو اٹانومی ہے وہ ختم ہو رہی ہے, 10A کلاس, ہم نے وہ پوری کلاس اڑا دی. اب اس وقت جو بل آیا ہے ہمارے سامنے, میں کامران مرتضیٰ صاحب کو بھی کہتا ہوں اس میں اگر ایک کلاس دکھا دیں, پڑھیں اس کو. صرف رضا ربانی صاحب بہت محترم ہیں, مجھ سے زیادہ قانون جانتے ہیں, مجھ سے بڑے پارلیمنٹ. سر آپ رپورٹ لے کریں پلیز. نہیں سر میں پہلے ان کی بات کا جواب. سر آپ رپورٹ لے کریں پلیز. آپ ایز یور آرڈر سر. لیکن سر ایکسپلین ہو گیا نا سر, سارے کلاس بتا دیے انہوں نے, رپورٹ اب لے کر دینا سر. سر اس پہ کوئی 11 دفعہ تو ہاؤس میں بحث ہو چکی ہے. جی ہاں. I, Senator Irfan ul Haq Siddiqui, Chairman Standing Committee on Federal Education and Professional Training, hereby present report of the committee on the bill further to amend the Higher Education Commission Ordinance 2002, the Higher Education Commission Amendment Bill 2023. The report stands laid. Order. Ji.
लेकिन आप लोगों को कौन रोक सकता है जी? नहीं, रोक बेशक एविएशन आप बैठें जी, आपकी बारी आएगी जब पहले इधर से फरागत हो। तशरीफ रखें प्लीज, तशरीफ रखें। आप लोगों को कोई नहीं पूछेगा जी। एक तो सूबाई खुद मुख्तारी का इशू है और उस पर काफी भड़क होती है, सवाल होते हैं। हम पर ये तोहमत ना लगे कि ऑटोनॉमी ले ली गई या ऐसी कुछ बात हुई जो नहीं। मैं सिर्फ कह रही हूँ कि लोगों के मेंबर्स को तसल्ली कर लें। आप या तो दोपहर में या कल कर लें इसको। आई डोंट नो, दिस इज नॉट, ये बुलडोज लग रहा है क्योंकि उनके जो 3 मैडम मैं एक अर्ज कर दूं, 11 दफा इस पे हाउस में भी कमेटी में बहस होगी, इसमें कोई प्रोविंशियल ऑटोनॉमी नहीं। आप बिल देख लें, रिपोर्ट देख लें, में गलतियां हुई हैं, आप रिपोर्ट देख लेना जी। अब लेट आ रही है ना, अभी आइए आप देख लें, फिर उसके बाद देखेंगे जी। जी ऑनरेबल लीडर ऑफ द हाउस प्लीज। शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मैं सिर्फ ये क्लैरिफाई करना चाहता हूँ, एक तो रिकॉर्ड पे मौजूद होगा, मैंने ये आपको सिफारिश की थी और आपने उसको अप्रूव किया था कि कमेटी मियां रजा रुमानी साहब की चारों अमेंडमेंट्स को ये ले और उसको रिव्यू करे और देखे, क्योंकि वो क्लेम करते उसको मिस हो गई हैं और वो नहीं एंटरटेन हुई। तो ये थी, मैंने कभी ये नहीं कहा कि उनको जरूर बुलवाएं, अगर बुलवा सकते जरूर बुलवाना चाहिए था, वैसे पोजीशन क्लियर कर रहा हूँ। लेकिन कमेटी ने कंफर्म किया कि चारों अमेंडमेंट्स उनकी ली गई हैं और उसके जो फैसले वो कमेटी के फैसले, ऑब्वियसली आई हैव नो इन्फ्लुएंस। सेकेंडली, ये जब से 18वीं तरमीम हुई है, ये एक बड़ा कंटेंशियस इशू रहा है हमेशा, और उसका 1 साल के लिए कि इम्प्लीमेंटेशन कमीशन भी बना था। रजा रुबानी साहब उसके चेयरमैन थे, मैं उसका, हालांकि भी अपोजिशन भी, आई लेफ्ट दी गवर्नमेंट, मैंने रिजाइन कर दिया था एज ए पार्टी, हमने सबने छोड़ी थी कोalition गवर्नमेंट। तो उसमें भी ये 2 जो मामला थे, एक HEC का और एक हेल्थ के कुछ हॉस्पिटल्स का, ये रिजॉल्व नहीं हो सके। और आज मैं समझता हूं कि 130 अरब फेडरल गवर्नमेंट के पास फिजिकल स्पेस बहुत थोड़ी है, क्योंकि NFC रेड विद 18th अमेंडमेंट, तो ये काम एक्चुअली जितना वहां जा सकता था, जाने पे एक दफा बैठ के पार्लियामेंट फैसला कर लेना जी करना क्या है। क्योंकि अगर हम इसी तरह लिम्बो में रहेंगे, आज 130 अरब बिटवीन दी PSDP डेवलपमेंट बजट एंड द करंट एक्सपेंडिचर, ये हुकूमत पाकिस्तान अपने फेडरल बजट से इसमें एलोकेट कर रही है। तो मेरी गुजारिश ये है कि अभी इन द लार्जर इंटरेस्ट इसको बिल को आप देख लें और पास कर लें, लेकिन इन द लॉन्ग रन आई थिंक कि पार्लियामेंट बैठे, इसको देखे और फिर रिकमेंडेशन दे, गवर्नमेंट उसको फैसला करे। ऑनरेबल यूसुफ रजा गिलानी, लीडर ऑफ द हाउस, पार्लिमानी लीडर PPP। जनाब चेयरमैन, इस पे बहुत कई मरतबा मीटिंग्स हुई हैं, कोई ये रॉकेट साइंस नहीं जिस पे इत्तफाक ना हो सके। आपने रूलिंग दी कि आप जो अमेंडमेंट्स 4 अमेंडमेंट्स हैं रजा रब्बानी साहब की, उनको भी बुला लिया जाए। रजा रब्बानी साहब कहते हैं कि यूनानिमसली चारों मेरी अप्रूव हो गई, और उसके बाद जब अब ले हो रही है तो उसमें एक नहीं है। तो इसलिए सिर्फ आपके नोटिस में लाना है, लीडर ऑफ द हाउस के नोटिस में लाना है कि जो यूनानिमसली अप्रूव हुए थे उसमें एक जो है उसमें अमेंडमेंट नहीं हुई। दैट इज़ द ओनली प्रोटेस्ट ऑफ रजा रब्बानी। तो उन्होंने ये बात कही है ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस। मेरा ख्याल है उनकी जो आखिरी अमेंडमेंट जो फिर ड्रॉप हुए पास होने के बाद उसको कंसिडर किया जाए। मैं एक्सप्लेन कर दूं सब जी सर। ये बिल बड़ी देर से ज़ेरे बहस, इसमें सर 3 दफा मुख्तलिफ कमेटीज कॉन्स्टिट्यूट हुई कैबिनेट की, और उसमें भी ये रिव्यू हुआ। अगर सेनेटर शहरी रहमान साहबा ले आए उन्हें या आप आ जाएं ताकि ये बात बताऊं कि पहली बात ये है उधर सुन रहे हैं कि मौजूदा जो डिस्पेंसेशन है उसके तहत जो हायर एजुकेशन कमीशन के इख्तियारात हैं जो राइज कानून में हैं, उनमें मैं फ्लोर ऑफ द हाउस पे कह रहा हूं, उनमें तखफीफ की गई है, उसमें इजाफा नहीं किया गया। आईने पाकिस्तान में जब 18वीं तरमीम की गई तो उसमें कहा गया कि जो मिनिमम स्टैंडर्ड्स ऑफ एजुकेशन हैं कि मुल्क में जो तालीमी मयार हैं वो फेडरेशन में उनका तयन होगा, और उसको सामने रखते हुए हायर एजुकेशन को सूबों को डिवॉल्व किया गया कि जो बाकी मामलात हैं हायर एजुकेशन से मुतलका वो सूबे डील करें। 3 सूबों ने हायर एजुकेशन कमीशन कायम कर ली है, 1 सूबे ने वो नहीं किया। अभी जब हमने इसको सामने लेके आए तो एक तजवीज़ आई कि 4 सूबों की नुमाइंदगी दी गई इस दफ़ा, जो कि पहले इस तरह नहीं थी। जो कमीशन की हैयत थी उसमें 21 मेंबरान थे, उसको कम करके 13 पे किया गया, और उसमें
ہائر ایجوکیشن کو صوبوں میں نمائندگی دینے کے لیے چیف سیکرٹریز اور ان کی نمائندگی ڈالی گئی. تجویز یہ آئی کہ آپ جو ہائر ایجوکیشن صوبوں کے ہیں یا سیکرٹری ہائر ایجوکیشن یا ہائر ایجوکیشن کمیشن کے چیئرمین انہیں ممبر بنائے, ایکس آفیشو انہیں بھی ممبر بنا دیا گیا. سر جو ٹینیور تھا چیئرمین کا اسے 4 سے 2 سال کر دیا گیا تھا, اسے دوبارہ ٹینیور کی سیفٹی دے دی گئی ہے. یہ پچھلی حکومت میں ہوئی تھی جب اس وقت کے ہائر ایجوکیشن کے چیئرمین کی وزیر اعظم صاحب سے اختلافات پیدا ہوئے عمران خان سے اور انہیں کر دیا گیا. اب سر ان ساری تجاویز کو سامنے رکھ بل کمیٹی میں بھیجا گیا. ہم کہتے ہیں کہ بل کمیٹیوں میں جائیں, کمیٹیوں سے واپس آئیں. کمیٹی نے 6 ووٹوں کی اکثریت سے 2 ڈیسینٹنگ ووٹس کے ساتھ یہ بل پاس کر کے چیئرمین کمیٹی نے آپ کے سامنے رپورٹ لے کر دی ہے. میں سر پھر فلور آف دا ہاؤس پہ کہہ رہا ہوں کہ اس پہ صوبائی مختاری کے حوالے سے, صوبائی خود مختاری کے حوالے سے ہائر ایجوکیشن کے اختیارات کم کیے گئے, بڑھائے نہیں گئے. اور یہ جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی ہے اسی لٹیگیشن کے نتیجے میں اس کو بھی سامنے رکھا گیا ہے. آئین میں جو اس وقت وفاقی حکومت کو جس قدر اختیار ہے منیمم سٹینڈرڈز آف ایجوکیشن اس کو بینچ مارک بنا کے جو مشرف زمانے کا ایکٹ تھا اس میں بہت ساری چیزیں آؤٹ پٹ تھی ان کو ختم کیا گیا ہے. ہائر ایجوکیشن کمیشن کی اتھارٹی کم نہیں کی گئی, کسی سیکرٹری ایجوکیشن یا ڈپٹی سیکرٹری کے انڈر اسے نہیں کیا جا رہا. وہ سارے معاملات جو وزیر اعظم کے پاس تھے وہ وزیر اعظم کے پاس ہیں, جو وفاقی حکومت کے پاس تھے وہ وفاقی حکومت کے پاس ہیں, اور کمیشن کو مضبوط اور فعال کیا گیا ود ان دا پیرامیٹرز آف لا. دس از دی آفیشیل اسٹیٹمنٹ آئی ایم میکنگ. چیئرمین صاحب اس پہ وضاحت کر دیں گے کہ اگر صوبائی خود مختاری کے حوالے سے اس پہ کوئی آنچ آئی ہے تو اس کے لیے ہم ذمہ دار ہیں. اب اگر یہ کہا جائے کہ اس کو سرے سے ختم کر دیا جائے اور یہ ایک بالکل اسکیلیٹن ہڈیوں کا رہ جائے تو میرے خیال میں یہ کمیشن کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی, آئین کی روح سے بھی زیادتی ہوگی. آنریبل عرفان صدیقی پلیز, ویری بریف پلیز. ویری بریفلی سر, یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں, سب کڑے ہیں جلدی. میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ رضا ربانی صاحب کو ہم نے اسپیشل انویٹیشن پہ میٹنگ میں بلایا اور ہی اسپوک ان دا میٹنگ اراؤنڈ 35 to 40 منٹس, اور ہمیں بڑی وضاحت کے ساتھ انہوں نے بریف کیا 18ویں ترمیم اور CCI اور آل دیٹ, اور یقیناً ہمارے لیے وہ بڑی معلومات افزا بریفنگ تھی ان کی. اپنی ترامیم کے حوالے سے کوئی ایسا نقطہ نہیں تھا جو وضاحت طلب انہوں نے چھوڑا ہو اور جس کے لیے انہیں دوبارہ ہم زحمت دیں. سیکنڈ میٹنگ میں ان کی ضرورت اس لیے محسوس نہیں کی گئی کہ وہ اپنی تمام ایک ایک ترمیم اور ایک ایک شک پہ 40 منٹ گفتگو کر چکے تھے اور ہمیں بریف کر چکے تھے. دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی ایک شک, صرف ایسے ہیئر سے پہ بات نہ کریں, کوئی ایک شک بتا دیں جی کہ یہ صوبائی خود مختاری کے اور صوبائی انٹرسٹ کے خلاف پوائنٹ آؤٹ کر دیں. تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ بل پاس نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پرانا ایکٹ اور پرانا بل اور پرانا آرڈیننس بحال رہتا ہے, اور پرانے آرڈیننس کے تحت وہ 28 کلازز جنہیں ربانی صاحب صوبائی خود مختاری کے خلاف سمجھتے ہیں وہ خود بحال ہو جائیں گی. اگر انہیں وہ عزیز ہے تو ٹھیک ہے, بل پاس نہ ہونے دیں, لیکن ان کی خواہش اور ان کی مرضی اور ان کا جو نیک مقصد ہے وہ بالکل ہی رہ جائے گا. اب جو اصلاحات ہو رہی ہیں وہ بھی نہیں ہوں گی, اور جو صوبائی خود مختاری وہ بحال کرنا چاہتے ہیں وہ پرانے ایکٹ کے بحال رہنے سے بالکل ہی دفن ہو کے رہ جائے گی. اس چیز کو وہ دیکھ لیں, دونوں میں سے ایک آپشن اختیار کر لیں. مشتاق صاحب کو سنیں آپ. جی مشتاق صاحب. چیئرمین, میں اس کمیٹی کا ممبر تھا, میں اس پروسیس میں شریک تھا, میں اس پہ بھی بات کرنا چاہتا ہوں, لیکن اصل میں یہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم جس تیز رفتاری سے اندھادھند قانون سازی کر رہے ہیں اس میں نہ کمیٹیوں کو موقع ملتا ہے اور نہ پراپر سوچ و بچار اور امینڈمنٹس کی ٹائم ملتا ہے. اب آپ یہ دیکھ لیجیے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں نے یہ رپورٹ پڑھی جو ابھی لے ہوئی, میں آتا ہوں میں اس پہ, نہیں یہ آپ مجھے کیوں روک رہے ہیں؟ نہیں مجھے جو اس وقت زیر بحث ہے اس پہ ہی بات کرتا ہوں مسٹر چیئرمین, اس سے ریلیٹڈ ہے. آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں میری امینڈمنٹس تھی, وہ امینڈمنٹس مجھ سے زبانی لی گئی لیکن وہ انکارپوریٹ نہیں کی گئی ہے, وہ انکارپوریٹ نہیں, ایک بھی امینڈمنٹس انکارپوریٹ نہیں کی گئی, وہ میں نے جمع کر دی. اب یہاں تک اس کمیٹی کا ایشو ہے مسٹر چیئرمین, اس میں ہوا کیا, رضا ربانی صاحب نے اپنے 4 امینڈمنٹس پیش کر دیے. سیکرٹری ایجوکیشن نے کہا کہ میں نے ان کے امینڈمنٹس پڑھے ہیں اور حکومت کو ان کے امینڈمنٹس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے.
تو اور کسی کو امینڈمنٹ سرکولیٹ نہیں کیے گئے، کسی کو سرکولیٹ نہیں کیے گئے. ہم نے کہا اگر حکومت کو اعتراض نہیں ہے تو ہمیں بھی اعتراض نہیں ہے، حالانکہ کسی کو سرکولیٹ نہیں کیے گئے. اجلاس ختم ہو گیا. میرے 10 امینڈمنٹس تھے، اس میں 2 تسلیم کیے گئے، ان کے چاروں تسلیم کیے گئے، اس لیے کہ سیکرٹری ایجوکیشن نے خود یہ کہا کہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بالکل ٹھیک ہے. تو جب اس کے بعد رپورٹ بنی تو یہ غیر اخلاقی ہے کہ آپ پھر اس سے کہیں کہ نہیں اب اس رپورٹ. تو اس لیے اس حد تک ان کی بات ٹھیک ہے کہ جب ان کے 4 امینڈمنٹس تسلیم کیے گئے اور حکومت نے کہا کہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے تو اس کے بعد اس کو وڈرا کرنا یہ ٹھیک نہیں تھا. جی میرے خیال میں سر اب دوسرے رپورٹس بھی لے کر دیں. جی چیف وپ صاحب، او سوری جی چیف وپ. سر اس میں 2 امینڈمنٹ ورنہ وپ پکڑ کے آ رہے ہیں. 2 امینڈمنٹ جمع کرائی تھیں عرفان صدیقی صاحب کو، مگر اس وقت تک کمیٹی کی رپورٹ کنکلوڈ ہو گئی تھی. تو میں نے گورنمنٹ سے بھی بات کی ہے اور یہ منسٹر صاحب کو اس پہ ان امینڈمنٹس پہ کوئی آبجیکشن نہیں ہے. تو یہ امینڈمنٹس جی سر اس میں یہ تھا کہ 7 انہوں نے 7 سجیسٹ کیا تھا. گورنمنٹ اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ممبر زیادہ ہوں بورڈ کے اندر تاکہ دیر از اے فلیکسیبلٹی فار آل دا پروونسز اینڈ دا فیڈرل گورنمنٹ. تو اس میں صرف ممبرز کو انکریز کیا ہے اور کچھ نہیں کیا. کتنے سے کتنے سر 7 shall be substituted to 17 بس دیٹ از آل. 1 to 17 جی only 10 نہیں سر up to 17 کی پروویژن ہے if they want to reach that stage. اور باقی جو ہے کیونکہ اس میں VCs ہیں، دوسرے لوگ ہیں، دوسری چیزیں ہیں، تو اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جی دا بورڈ. پھر ہم جیسے چھوٹے صوبے کہیں گے کہ جی اس صوبے کے زیادہ ممبر ہیں ہم کم ہیں. نہیں سر وہ دیٹ از ان اے ڈفرینٹ ایریا. صوبوں کو کمپرومائز نہیں کر رہا یہ ان اینی وے. اور دوسرا جو ہے سر یہ جو چیئر پرسن کا تھا ایگزیکٹو ڈائریکٹر کا شل بی سبسٹیٹیوٹڈ، یہ ورڈ کی سبسٹیٹیوشن ہے. یہ دونوں منسٹر صاحب سے میری خود پرسنلی بات ہوئی ہے. ہی ہیز نو آبجیکشن. ایگزیکٹو ڈائریکٹر کو کیا کر رہے ہیں؟ نہیں نیم کی سبسٹیٹیوشن ہے. شل بی ایڈڈ، ایگزیکٹو ڈائریکٹر شل بی ایڈڈ، دیٹ از آل. کہاں پہ؟ ان دی HEC. نہیں وہ تو ہیں پہلے ای ڈی تو ہیں آلریڈی ہیں جی بورڈ میں. ای ڈی کی پوزیشن ہے. سر میں پڑھ دیتا ہوں آپ کو، امینڈمنٹ پڑھ دیتا ہوں. سر جب میں لے آؤں بل پہ تو پھر پڑھ دیں. جی عرفان صدیقی صاحب یا پلیز بریفلی. ہر 1 سیکنڈ مجھے دیں گے چیئرمین صاحب، صرف 1 سیکنڈ. مشتاق صاحب نے جو اخلاقی طور پہ کہا ہے کہ میں ایگری کرتا ہوں اس میں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہاں اخلاقیات بھی بڑی اہم ہیں، لیکن ہم ایک قانونی طریقے سے چل رہے ہیں اور قانونی قاعدے طریقہ کار کے مطابق مشتاق صاحب نے اس بل کے ترمیمی بل کے جو اس وقت آیا ہے اس کے حق میں ووٹ دیا ہے، جس کے لیے میں شکر گزار ہوں. اگر کوئی اخلاقی پہلو ہے تھینک یو جی بس ہو گیا جی. تھینک یو جی ضرور پرنس صاحب. جی چیئرمین صاحب ابھی دیتے ہیں میڈم 1 منٹ آپ کو ادھر بھی بولنے کا. میڈم جب وہ آئے گا کرتا ہوں اس پہ. جی فی الحال 1 سے جان چھڑائیں. جی تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ سر. سر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس دن منسٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ ہم کوانٹٹی پہ نہیں جائیں، کوالٹی پہ جائیں. تو سر ہمارے ایک بلوچستان کا مسئلہ ہے سر یونیورسٹیز کا. HEC جو ہے سر اس وقت ہمارا جو وہاں لیس دین 5% ہے سر ہمارا جو فنڈ ہے. اس وقت بلوچستان یونیورسٹیز میں یہ حال ہے کہ کبھی 6 مہینے تنخواہ نہیں ہے، کبھی 3 مہینے تنخواہ نہیں ہے. بہت ارریگولرٹی میں جا رہے ہیں چیزیں. اور اسٹوڈنٹ سر ہمارا ہے نہیں ہے، یہی 10 ہمارے ٹوٹل یونیورسٹیز ہیں. اور ایجوکیشن لیول 50 پہ آ گیا ہے کہ اٹینڈنس. اور جو ٹیچرز ہیں سر ان کو اس کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں ہے سر. PhDs کر کے آ رہے ہیں بلوچستان میں سرو کر رہے ہیں. آج وہ چھوٹی سی PN کے چھوٹی سی جاب کے لیے باہر سے ان کو اپرچونٹی آتی ہے تو وہ بلوچستان سے جا رہے ہیں. تو سر سب سے پہلے تو یہ کہ جو ہمیں سپورٹ ہے کم سے کم تنخواہوں کے لیے تو فیڈرل گورنمنٹ ہمیں وہ کرے، سپورٹ کرے. کیونکہ سر اس کی وجہ یہ سب سے پہلے کہ برین ڈرین ہو رہا ہے. دوسرے ہمارے سر دیکھیں ہمارے جو دشمن ہیں ان کے پاس ایک پلان ہے اور ہمارے پاس کوئی پلان نہیں ہے ابھی تک. ہمارے دشمن سر اس وقت جو ہے نا وہ 25,000 روپے ایک لیشن کو ایک 125 دے رہے ہیں. ہمارے پاس کیا پلان ہے اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے؟ کم سے کم اور ہم کچھ نہیں کر سکتے. اس میں ہم یہ کر سکتے ہیں کہ سر ان کے لیے کم سے کم ہم اسکالرشپس دے دیں ان کو.
हमारी फेडरल गवर्नमेंट कम से कम स्कॉलरशिप दे दे, तो एटलीस्ट सर उनके लाइफ में कोई हार्मनी तो आए ना, कोई सिस्टम तो बने। हमारा सर माजी वैसी सर बर्बाद है, हमारा हाल बर्बाद है, हम कम से कम अपने स्टूडेंट्स का सर फ्यूचर जो है ना हम बर्बाद नहीं होने देंगे सर। थैंक यू सर। मैडम सीक्रेट एक्ट के बाद सर तशरीफ रखें, इरफान साहब प्लीज बैठ जाएं जी। आप मैडम ऑफिशियल सीक्रेट पे आऊंगा तो आपकी ले लेते हैं जी। Order number 5, Senator Hidayatullah, Chairman Standing Committee on Aviation, please move order number 5. शुक्र है हिदायत साहब आपका भी नंबर आ ही गया। Thank you, sir. I, Senator Hidayatullah, Chairman Standing Committee on Aviation, to present report of the committee on the bill further to amend the Pakistan International Airline Corporation Conversion Act 2016, the Pakistan International Airline Corporation Conversion Amendment Bill 2023. रिपोर्ट स्टैंड्स लेट। ऑर्डर नंबर 6, मैं रिपोर्ट करूं ना एक दफा लेट, एक रह गया है, एक करा दूं फिर कर लेता। सेनेटर नसीबुल्लाह बाज़ई, चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी ऑन पार्टी एलिवेशन एंड सोशल सेफ्टी, प्लीज मूव ऑर्डर नंबर 6 सर। थैंक यू सर। I, Senator Nasibullah Bazi, Chairman, Standing Committee on Poverty, Elimination and Social Safety, to present report of the committee on the bill further to amend the Zakat and Ushur Ordinance 1980, the Zakat and Ushur Amendment Bill 2023. Report stands late. जी साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट ले की है। इस पे हमने कुछ महीने काम किया है, हिदायतुल्लाह साहब ने और 2 मेंबर हैं हमारे साबिर साहब एंड फैसल सलीम, सेनेटर फैसल सलीम। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि इसकी जो फाइंडिंग्स हैं मैं चाहूँगा कि पढ़ी जाएं इस सेनेट में। वो इसलिए कि इसी फ्लोर पे मिनिस्टर साहब ने ये डिक्लेयर किया था कि हमारे मुल्क में फेक पायलट्स हैं, और ये रिपोर्ट ने ये रिवील किया है कि मिनिस्टर साहब को गलत गाइड किया गया, गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई और कोई फेक पायलट पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। और ये रिपोर्ट मिनिस्टर साहब एक और चीज़ आप चेयरमैन साहब आपको एक और चीज़ बताऊं बड़ी इंटरेस्टिंग, दिस इज़ द फर्स्ट टाइम, क्योंकि ये केस कोर्ट में चल रहा है, कोर्ट ने हमें लिखा कि आप हमें अपनी रिपोर्ट प्लीज कोर्ट में प्रेजेंट करें। दिस इज द फर्स्ट टाइम कोर्ट हैज डिमांडेड अ रिपोर्ट ऑफ कमिटी ऑफ सेनेट टू बी प्रेजेंटेड इन द कोर्ट एज एविडेंस व्हाट आर द फाइंडिंग्स ऑफ दी, और ये इस वक्त रिपोर्ट कोर्ट में मौजूद है और कोर्ट की हियरिंग में उसका हिस्सा बन चुकी है, और जिसमें प्रूव हुआ है कि कोई फेक पायलट पाकिस्तान में मौजूद नहीं है और ना था। और मैं समझता हूं कि इतना बड़ा नुकसान पाकिस्तान को जो पहुंचा है वो जिन लोगों ने पहुंचाया है उन पे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और दिस कमिटी, दिस एविएशन कमिटी शुड फर्दर look into who did this and who brought this damage to Pakistan and to the pilots and to the aviation of Pakistan. जी मैडम, आप जल्दी में क्यों हैं? संडे आपने जब रख लिया है। जी प्लीज करें ना जी। तो ये आपको कौन रोक सकता है? छोटी सी गुजारिश है कि देखिए चेयरमैन साहब, ये एयरलाइन में यहाँ अभी मेरे फाजिल सेनेटर ने कहा, सलीम साहब ने, कि उनको मिसगाइड किया। मैं तो उस वक्त मुस्तकिल इस बात को देख रही थी, और मैं आपको कहूंगी बबांगे दहल कि ये उनको बिल्कुल मिसगाइड नहीं किया गया था। ये उनकी अपनी अक्ल और फहम थी, उनका मंसूबा था सियासी मजमूम और अजीब और गरीब, क्योंकि उन्होंने जाके और फिर कमेटी में बात हुई कि जी ऐसा नहीं है। तो अब इसके साथ ये मिनिस्टर, दीज आर द चार्ज, इन पर चार्जेस लगने चाहिए। आप अपने मिनिस्ट्रीज, आप अपने मुल्क की एयरलाइन को जिस तरह क्रैश करें, आपको याद है इस पर तकारीर की थी चेयरमैन साहब, और कितनी तकलीफ हुई थी, लोगों की फैमिलीज, हमारा वकार, हमारी एयरलाइन सब तबाह, आज तक वो रिकवर नहीं कर पाए। और अब यहाँ इसके प्राइवेटाइजेशन के डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं, शुरुआत हो रही है रिपोर्ट की, क्योंकि वो अब बिजनेस प्लान उसका ऐसे ही है कि वायबिलिटी लानी होगी। तो उसमें मैं कहूँगी इस वक्त बिफोर इट इज रीस्ट्रक्चर्ड, जो इसमें एम्प्लॉइज हैं चेयरमैन साहब, बजाय उनको कि उनको गोल्डन हैंडशेक देके, और कुछ को तो गोल्डन हैंडशेक मिलेगा भी नहीं, आप छोड़ दें। तो पीपल्स पार्टी की हमेशा एक तरीका रहा है, हमने एक
بے نظیر امپلائمنٹ اسکیم بنائی تھی جس میں مینجمنٹ کنٹرول نہیں لیکن ورکرز کو شیئر ہولڈر بنا دیتے تھے. یہ ایک طریقہ ہے پرائیویٹائزیشن کا جس میں شیئر ہولڈنگ ہوتی ہے ورکرز کی اور وہ خود بذات خود ایک حصہ دار بن جاتے ہیں. کوآپریٹو ایکٹ. تھینک یو میڈم, پوائنٹ آ گیا. تو میری گزارش ہوگی کہ اس میں اس طرح کیا جائے, یہ نہیں کہ سب کو پھینک دیں. اوکے جی, آنریبل لیڈر آف دا ہاؤس پلیز. شکریہ جناب چیئرمین. دو ایسپیکٹس ہیں جی. ایک وہ کہ جو ایک سابق حکومت میں ایک وزیر صاحب کے بیان سے اس ادارے کو جو نقصان ہوا اور ابھی میرے دو کولیگز نے اس کا ذکر بھی کیا, یہ پی آئی اے کی گراؤنڈنگ کی وجہ سے 71 بلین سالانہ اس کو جو ریونیو کا اس کو لاس ہو رہا ہے اور ہو رہا جب سے وہ اسٹیٹمنٹ ابھی بھی ہو رہا ہے. وہ ایک سبجیکٹ ہے جو ایک کمیٹی بنائی گئی اور مجھے اس کا کنوینر بنایا گیا. ہم نے کئی میٹنگز کر چکے ہیں اور پاکستان ایک بہت بھاری قیمت ادا کر چکا ہے. نہ صرف پاکستان میں نقصان ہوا پی اے اے کو, بلکہ جو ہمارے پائلٹس دوسری ایئر لائنز میں کام کر رہے تھے, مثلاً ایمریٹس میں یا کہیں بھی گلوبل فارن ایئر لائن میں, ان کو بھی گراؤنڈ کر دیا گیا جب یہ اسٹیٹمنٹ آئی. تو بہت زیادہ اس کا میں فاسٹ فارورڈ اب ہم نے کئی میٹنگز کی ہیں, پاکستان نے اس کی بڑی ہیوی قیمت ادا کی ہے, کئی انسپیکشنز ہوئی ہیں اور آپ نے دیکھا کہ ابھی سول ایویشن کے حوالے سے چند قوانین یہاں پیش ہوئے ہیں, امینڈمنٹس اس طرح. اس کا یہ اب انٹرنیشنل ڈیمانڈ تھی کہ جب یہ ایک معاملہ گراؤنڈ ہوا اور پھر اس کو ریوائیو کرنے کے لیے جب یہ حکومت آئی اور اس کی ایفرٹ شروع ہوئی تو انٹرنیشنل انسپیکشنز کے علاوہ انہوں نے قوانین کی نشاندہی کی کہ آپ کے یہ قوانین سیفٹی کے حوالے سے اور ریگولیشن کے حوالے سے ان کو آپ ان لائن ود انٹرنیشنل جو ہے ایویشن کے قوانین پہ لائیں. اور اس میں جناب چیئرمین جو 71 بلین کا جو لاس ہے وہ اس پہ 59 بلین کا ریونیو یو کے سے جنریٹ ہوتا تھا. ہمارا جو ڈیاسپورا یو کے میں ہے وہ جو ہمارے دونوں سائٹ کے جو ہمارے ساتھی ہیں, یہ اگر آپ کہیں ریسنٹلی وہاں وزٹ کرتے ہوں گے تو کمیونٹی ان سے ڈیمانڈ کرتی ہے کہ ہم مارے گئے, ہم 2-3 گنا اب ٹکٹیں ادا کرتے ہیں اور وایا دوسرے ملکوں سے جاتے ہیں, تو اس کو ریوائیو کریں. اس میں جناب چیئرمین ہم نے بہت جو کمیٹی کا جس میں ذکر کیا اس میں ایویشن منسٹر بھی ہیں, اس میں سیکٹری ایویشن بھی ہیں, اس میں لا منسٹر بھی ہیں, اس میں ڈی جی ایویشن. تو یہ سارا کام اب بالکل مکمل ہونے پہ ہے اور یہ جو قوانین اللہ کے فضل و کرم سے دونوں ہاؤسز پاس کر رہے ہیں ایویشن میں چینجز کے حوالے سے, سیکیورٹی اور ریگولیشن, اس کے بعد دی لائکلی انسپیکشن جو ہے انہوں نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ وہ اگست کے مہینے میں انسپیکشن کریں گے اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اکتوبر میں وہ جو گراؤنڈ ہوئی ہیں اتنے عرصے سے اور نقصان کئی سو ارب کے ہو رہے ہیں وہ فلائٹس ریوائیو ہو رہی ہیں یو کے میں انشاءاللہ ہوپ فلی ان اکتوبر. یہ ایک سبجیکٹ ہے. دوسرا سبجیکٹ جو میری آنریبل کولیگ نے ریز کیا وہ ہے اس کو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ پی آئی اے ہولڈ, اس کمپنی کے بارے میں. اس میں بھی میں کچھ عرض کر دوں, اس کی بڑی لانگ ہسٹری ہے. ہم نے ایک پاکستان ایئر ویز بنایا 2016 میں, اس کے بعد کیونکہ اس وقت پاکستان اسٹیل مل اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کو کسی طرف لے کے جایا جائے جو بلیڈ کر رہی ہیں دو ادارے ہمیشہ سے, اس کو کچھ ہینڈل کیا جائے. تو آپ کو یاد ہوگا کہ پھر وہ ہڑتالیں ہوئیں اور پھر کو 3 لوگ بیچارے شہید بھی ہو گئے. تو پھر یہ فیصلہ ہوا یا پارلیمنٹری کمیٹی بنی, میں اس میں شامل تھا, کافی ساتھی ادھر جو بیٹھے ہیں وہ یا ان کی پارٹی کے نمائندگان وہاں تھے. تو ہم نے پھر اس وقت کچھ تھریش ہولڈز ایگری کیے. وہ جو تھریش ہولڈز تھے اس کے اوپر اب میں لیٹسٹ پوزیشن بتاؤں تو پھر آپ پہلے بہتر سوچ سکتے ہیں کہ وے فارورڈ کیا ہونا چاہیے اس ادارے کے لیے. اس وقت ٹوٹل لائبلٹیز 743 بلین, جناب چیئرمین 743 بلین کی اس ادارے کی اکیلے کی لائبلٹیز ہے ایز آف ٹوڈے. اور اس میں جو بینک لونز ہیں 383 بلین کے ہیں اور 383 میں جو حکومت پاکستان نے سوورن گارنٹی دی ہے کہ کم وقت میں اگر خدا نہ خواستہ یہ ادارہ پے نہیں کرتا تو حکومت پاکستان, یہ پیپل آف پاکستان ول ہیو ٹو پے, وہ 262 بلین ہے.
اس کے علاوہ جو 743 بلین میں جو باقی 360 ہے، 383 بلین بینک لونز ہیں، 360 بلین جو ہیں وہ اس میں پی ایس او کے پیسے دینے پی اے نے، اس میں ایف پی آر کے پیسے دینے پی اے نے، اس میں سول ایویشن اتھارٹی کے پیسے دینے پی اے میں. آئی مین اٹس اے ہیوج نیگیٹو بیلنس شیٹ اینڈ یہ بلیڈ کر کے اس پوائنٹ پہ پہنچی ہے. ابھی بھی یہ جو سال ابھی گزر رہا ہے، چونکہ ہم بہت اسٹرکٹلی مانیٹرنگ کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، ہر دوسرے تیسرے مہینے ای سی سی میں آ جاتی ہے پی اے اور سول اپنا ایویشن ہماری ایویشن منسٹری اور وہ پیسے مانگتے ہیں. بھئی کسی خدا کے لیے کتنی دیر یہ بلیڈنگ جاری رہے گی؟ اس سال کا بھی ڈسپائٹ آل دی میئرز اور ان کو جتنا ہم اسکرو کر سکتے کرتے 110 بلین کا لاس ایکسپیکٹڈ ہے اس سال کا. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں. خدا نہ خواستہ یہ 7 سال اگر اسی طرح یہ ایئر لائن چلی تو میں نے وہ پروجیکٹڈ کیلکولیٹ کیا ہے کہ اس ادارے کے 1970 بلین اس وقت لائبلٹیز ہوں گی. کیونکہ ظاہر ہے کہ جو لونز ہیں وہ تو آپریشنل بڑی مشکل سے بریک ایون ہوں گے. جب میرا خیال ہے جب یو کے کی فلائٹس جب ریوائیو ہوں گی 59 بلین کا ریونیو دوبارہ آنا شروع ہوگا، اس میں ان کا مارجن ہے کوئی 17 سے 20%. تو میں جناب چیئرمین یہ میں فیکٹس اس لیے رکھ رہا ہوں کہ اس کا ہمارے نزدیک جو امپلائیز ہیں اس وقت 17,000 ہوتے تھے کسی زمانے میں کئی آلموسٹ ڈیکیڈ پرانی بات کر رہا ہوں. دے ہیو کم ڈاؤن ٹو 7,900. آج تو یہ امپلائیز جو ہیں وہ دے ول بی ریکوائرڈ. ابھی تو ان کے پاس بزنس نہیں ہے، ان کے پاس پلینز نہیں ہیں، ان کے پاس فلائٹس کرنے کے لیے فریلر نہیں ہے. ابھی تو ہماری ویسے ہی بین ہوئے ہیں کئی کنٹریز میں ویسٹ میں. تو یہ اب بھی کوئی کسی امپلائی کا اس وقت بھی یہی تھا کہ ایک امپلائی بھی فارغ نہیں ہوگا ایون ان دیٹ اسکیم آف تھنگ جب پاکستان ایئرویز بنی تھی. آج بھی یہ جو پاکستان ہولڈ بن رہا ہے یہ ان تمام چیزوں کو، کیونکہ اس پہ یو ہیو ٹو برنگ دی پرائیویٹ پارٹنر. کتنی دیر آپ ہنڈریڈ آف بلینز مینجمنٹ فیلئر آلسو. تو میں عرض کرتا ہوں کہ آپ کھلے دل سے یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ملکی مفاد میں فیصلہ کریں اور سپورٹ کریں، کیونکہ یہ ہم نے اس وقت کہا تھا جی اب ہو جائے گا، یہ نہیں ہو سکا پچھلے 6 سال میں. اور یہ اگر آپ اب ایکشن نہیں لیں گے یہ پھر بھی نہیں ہوگا. اور میں نے آپ کو آج بتا دیا ہے آن ریکارڈ کہ 743 بلین کی لائبلٹی جو ہے ایک ادارے کی پاکستان کے اوپر بوجھ، یہ اگر ہم نے اگلے 7 سال میں اسی طرح چلایا تو اسے نو راکٹ سائنس یہ 1970 بلین کا یہ ایک نیگیٹو بیلنس شیٹ ہوگی اور یہ بوجھ ہوگا قوم کے اوپر. بہت شکریہ. جی یوسف رضا گیلانی صاحب. ٹھیک ہے. یہ بہت اچھے طریقے کے ساتھ منسٹر آف فائنینس نے ایکسپلین کیا، لیڈر آف دا ہاؤس نے. صرف ایک پوائنٹ ہے میرا کہ جنہوں نے اتنا کرمنل جو آفینس کیا ہے ان کے خلاف کیا ایکشن انہوں نے سوچا ہے، کیونکہ اس پہ پوری دنیا میں رسوائی ہو چکی ہے اور کتنے لوگ ڈراپ ہو چکے ہیں. اور خود انہوں نے بتایا کتنے ایئر لائنز جو باہر کی تھی ادھر سے بھی لوگ ڈراپ ہو گئے ہیں. اور ایک آنریبل منسٹر شہری رحمان صاحبہ نے ایک پوائنٹ دیا تھا کہ جو امپلائیز باہر آئیں گے ان کی کوئی ایڈجسٹمنٹ کا ابھی تک انہوں نے فارمولا نہیں دیا. یہ اجازت ہے میں لیڈر آف دا ہاؤس آنریبل فارمر پرائم منسٹر اور پارلیمنٹ لیڈر پی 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 کو گزارش کروں گا. میں سمجھتا ہوں کہ ایسی نیشنل یہ ہاؤس کا یہ ہمیشہ ایک کلچر ہوتا تھا، ادھر بیٹھیں ادھر بیٹھے نہیں، قومی ایشوز کے اوپر کنسنسس ہم کریٹ کرتے تھے اور اس طرح چلتے تھے. کئی سال ایسے چلا ہے. میں 2002 سے 2003 سے اس ہاؤس میں ہوں، اس سے پہلے میں نیشنل اسمبلی کا 2 دفعہ الحمدللہ ممبر رہا ہوں. تو یہ آپ فیصلہ کریں، یہ ہاؤس گائیڈ کرے کہ کیا ان کے خلاف کرمنل ایکشن ہونا چاہیے جنہوں نے ملک کا اتنا بڑا نقصان کیا. یہ کورٹ کے تو چلتا رہے گا یہ کیس، اور پتہ نہیں کب فیصلہ کریں گے اگلی صدی میں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ فیصلہ کریں، آپ ایکشن لیں، یہ ہاؤس فیصلہ کرے یہ کہ جی کیا کرنا چاہیے. دیکھیے یہ ایک فیڈریشن کا یہ ریپرزینٹیو ہاؤس ہے، چاروں صوبے ہیں، آپ سیزنڈ ماشاءاللہ پالیٹیشینز ہیں، یہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، بہت ساتھی ہیں منسٹر رہ چکے ہیں. آپ ملکی مفاد کو سامنے فارگیٹ اباؤٹ بی اے پولیٹیکل ایسی چیزوں میں. دوسرا میں شاید پوری طرح کلیئر نہیں کر سکا، میں ری ایشور کر رہا ہوں سر، میں دیتا ہوں جناب چیئرمین ایک بھی امپلائی کو فارغ نہیں کیا جائے گا. آئی ایم میکنگ دس اسٹیٹمنٹ آن فلور آف دا ہاؤس.
देखिए ये वो भी हमारे बहन भाई हैं जो मुलाजमीन हैं, मैंने नंबर भी दे दिया है, 7,900 के करीब अब नंबर है, किसी को फॉरवर्ड नहीं किया जाएगा। अगर इनको जरूरत जो होगी उस पर जिनको लेंगे वो ऑब्वियसली दे विल बी डूइंग द सर्विस, बाकी सैलरी मिलती है, किसी को फॉरवर्ड नो गोल्ड, कोई स्कीम नहीं है कि इनको, अल्लाह करे ये ऐसा टेक ऑफ कर जाए कि ये ट्रेंड है, ये बेस्ट 17,000 से 700 कम होते होते अब 7,900 है लेटेस्ट नंबर, क्योंकि मैं इस सब्जेक्ट पे हुकूमत की तरफ से इन चीजों को जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं पिछले चंद सालों में रिजॉल्व करने की कोशिश करो, तो ये सारे आपके एसेट हैं। अगर आपके जहाज बढ़ जाए, अगर आपका अपना फ्लाइट्स बढ़ जाए, अगर आपका रिवाइवल हो जाए, अगर आपका बैन खत्म हो जाए, तो यू विल नीड दिस पीपल मोस्ट ऑफ देम। तो इसलिए इंशाल्लाह एक भी बंदा अपना जहां चेयरमैन नाम ऑन रिकॉर्ड के एक भी बंदा फारिग नहीं किया जाएगा। बहुत शुक्रिया जी सर। ऑर्डर नंबर 7, सेनेटर आजम नजीर तारड़, मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टिस, प्लीज मूव ऑर्डर नंबर 7। सर मैं देता हूं सर आपको, थोड़ा सा बिजनेस है, 1 मिनट देता हूं सर, 1 मिनट देता हूं सर। आए ये पहले कर ले, ताज साहब कर ले बात जी, कर ले सरकार, ताज साहब कर ले जी, ताज साहब करें। मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि जी हाँ मुलाजमीन नहीं निकाले, शुक्र है तुम्हारी भी आंख पड़ गई 3 लाइनों पे जी, निजकारी के बाद मुलाजमीन 3 लाइन जान छोड़ेंगे तो किसी की बारी आएगी जी। फिर ये भी आप लोग सुन लेना जी कि ऐसे ही है जनाब अली, निजकारी के बाद मुलाजमीन नहीं निकाले जाते, इदारे बंद कर दिए जाते हैं। 110 इदारे जिनकी निजकारी हुई थी उसमें 90 से ज्यादा बंद हैं। मिसाली नाकामी निजकारी प्रोग्राम को हुई है पाकिस्तान के अंदर, जिसकी मिसालें दुनिया भर में दी जाती हैं, उसके बावजूद हम निजकारी का सोच रहे हैं। हमारी समझ में नहीं आता क्या कोई और सोल्यूशन नहीं है चलाने का किसी चीज को। अगर आप एक एयरलाइन नहीं चला सकते तो आप हुकूमत कैसे चलाएंगे? ये सोचिए, नाकामी की एक और स्टोरी इसमें ऐड होगी और लोग इसकी मिसाल देंगे कि निजकारी का प्रोग्राम जो है वो अवाम दुश्मन है, मुल्क दुश्मन। थैंक यू जी। सर हो लेने जी सर, जरूर आप लोग भी उसी तरह शोर करें जैसे एनी ने किया था, ताकि आप लोगों को भी मौका मिले। प्लीज जी बताएं, प्लीज अब चुप करें जी, बताएं आजम नजीर तारड़ साहब प्लीज। सेनेटर ताज हैदर साहब ने फरमाया, एक मैं क्लैरिफाई कर दूं कि ये जो बिल है ये पीआईए रीस्ट्रक्चरिंग को, अभी तो रिपोर्ट ले हुई है, बिल आया कोई नहीं है, मैं यही तो कह रहा हूं। उस वक्त फिर आप सबने बहस करनी है। पीआईए को रीस्ट्रक्चरिंग के लिए मौके फराम करेगी, निजकारी नहीं होगी। हमारा झंडा कैरी करती है पीआईए, वो झंडा उसी तरह रहेगा उसके साथ। और उसमें सर जब तक फ्रेश ब्लड नहीं आएगा, नॉट इन टर्म्स ऑफ ह्यूमन रिसोर्स, शेयर होल्डिंग में, और जब तक फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स नहीं, जो फिजाई बेड़ा बड़ा नहीं होगा, ये नहीं चलेगी सर, ये बंद हो जाएगी। इस नियत से किया जा रहा है। सर मेरी एक आप सबसे दरखास्त है, जब लेजिस्लेशन जिस जगह उधर बहस करें, मुबाहिसा करें, पहले 1 घंटा बहस, उस वक्त बहस, फिर बाद में बहस, तो वो ठीक नहीं है सर। मेरी गुजारिश है आप सबसे, आप लोग सारे काबिल एहतराम है, फिर बाद में खुद आपस में लड़ाई झगड़े भी करेंगे। चेयरमैन, आई बेग टू मूव that I beg to introduce the bill further to amend the Federal Public Service Commission Ordinance 1977, the Federal Public Service Commission Amendment Bill 2023। 2 लाइनें सिर्फ इसमें अमेंड हो रही हैं जी। क्या अमेंड कर रहे हैं? इसमें ओरिजिनल जो था लॉ, उसमें इसकी इंडिपेंडेंस को बहाल रखने के लिए और कॉन्टिन्यूटी देने के लिए जो दौरानिया था इनकी तैनाती का, वो 5 साल था। उसको सर एक ऑर्डिनेंस के जरिए मुशर्रफ दौर में कम करके 2 साल कर दिया गया, क्योंकि एक चेयरमैन से उनके इख्तलाफात हो गए थे। फिर एक और ऑर्डिनेंस के जरिए इसे 3 साल कर दिया गया। अब सर 3 साल इज टू शॉर्ट इज द टाइम के आते हैं सर, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, सुपीरियर सर्विसेज के इंटरव्यूज भी हैं उसमें और सारा कुछ भी है। तो 4 इस वक्त जो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन है उसमें तकरीबन जो 50% नामजदगियां हैं वो पिछले दौर की हैं और जो 50% हैं वो इस दौर में हुई हैं। हमने इसको बालाए ताक रखते हुए बाकी अलाइक ऑर्गेनाइजेशंस में ये टेन्योर अब 4 ईयर्स पे सेट हुआ है, तो हम इसे 4 ईयर्स कर रहे हैं सर। इसी तरह 1-2 जगह पे एनॉमलीज थी, उनको खत्म किया, बहुत छोटी हैं। एक और चीज है सर, टेन्योर पहले होता था एक्सटेंडेबल टेन्योर,
5 साल एक दफ़ा, 5 साल दूसरी दफ़ा, और अमूमन तैनातियाँ होती थी पोस्ट रिटायरमेंट 60 साल की उम्र पे। तो कहा गया था कि फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन से फारिग होने के बाद आप फिर कोई और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं लेंगे। सर उसकी वजह से हमने बहुत सारे लोग, क्योंकि अब टेन्योर 3 साल है और नॉन एक्सटेंडेबल है, 63-64 साल उम्र के हमारे बहुत काबिल लोग, वो उसके बाद किसी और जगह पे काम नहीं कर सकते। एज कंसल्टेंट कोई सर्विसेज नहीं प्रोवाइड करते, बाकी सारी जगहों पे इजाजत है। तो सर उसको रिस्ट्रक्चर किया, ये 2 अमेंडमेंट्स हैं, इसमें और कुछ नहीं है जी। पर्सन स्पेसिफिक, मुश्ताक साहब आई एम स्टेटिंग एट द बार, पर्सन स्पेसिफिक होता अगर चेयरमैन का छेड़ते, अगर सर जी इस बिल को आप क्या कर रहे हैं जी? सर मैं कहता हूँ दिन थोड़े ऐसे पास करें सर। एक दिन के लिए कमेटी में वैसे तो सर मैंने पढ़ दिया है, हर गवर्नमेंट आती है कहती है 3 साल कर रहे हैं, 2 साल कैबिनेट में भेजें, उन्हीं का सब्जेक्ट है सर। कैबिनेट का एक दिन सर फिर एक इस्तदा होगी, इसे कल फिर प्राइवेट मेंबर डे है सर, मैं एक्सेप्शन के साथ इसे ले आई सर। एक अमेंडमेंट, ठीक है जी, एक अमेंडमेंट है सर, पीछे 2। The bill is stand referred to standing committee concerned. Order number 9. सर वो तो मोशन मूव करने की जरूरत नहीं थी, बस ठीक है जी आपने कर दिया सर। ऑर्डर नंबर 9, ऑनरेबल सेनेटर राना सनाउल्लाह खान साहब, मिनिस्टर फॉर इंटीरियर, ऑन हिज बिहाफ मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर लॉ, प्लीज मूव ऑर्डर नंबर 9। कर देता हूं जी, इसको थोड़ा एक्सप्लेन भी करना है ऑफिशियल सीक्रेट। जी जी कर ले, इजाजत भाई इजाजत है जी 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 आपको तो जरूर दूंगा सर। सर इसमें देता हूं ना आपको। एक सर मैं थोड़ी सी वजाहत कर देना चाहता हूं, क्योंकि जितनी लेजिस्लेशन आ रही है समझा ये जाता है कि ये मिनिस्ट्री फॉर लॉ एंड जस्टिस ला रही है और उसी की जिम्मेदारी है। ये तमाम डिवीजन्स, आपको मुझसे ज़्यादा मालूम है, तमाम डिवीजन्स अपने अपने बिल ला के आपके सामने रखती हैं, ले होते हैं, उनको कमेटीज़ में भेजा जाता है, एग्जामिन किया जाता है, आ जाते हैं। ये सब्जेक्ट मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का है। राना सनाउल्लाह साहब बैरून मुल्क थे, शायद वो कल ही पहुंचे हैं और अब लाहौर में हैं। इसमें जब ये बिल ले हुआ तो मैंने भी सर इसको एग्जामिन किया, दोस्तों ने इस पे एतराज़ किया। 2 बड़े एतराज़ात थे कि इसमें जो फंडामेंटल चेंज है सर, एक तो इसमें वो अमेंडमेंट्स आई हैं जो 1923 के बाद आज ज़रूरी थी। इसमें जो डॉक्यूमेंट को है रीडिफाइन किया गया है कि वो इलेक्ट्रॉनिक भी हो सकता है, वर्चुअल हो सकता है, किस तरह का है, जो आजकल मॉडर्न डिवाइसेस हैं उनका इस्तेमाल, उसको कवर किया गया है। इसमें सर पहले 1975 में FIA एक्ट बना 1974 में, और जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का ये जो सिविल पार्ट है सर, ये FIA के शेड्यूल में है, लेकिन इसमें कॉरेस्पॉन्डिंग अमेंडमेंट्स नहीं थी हुई कि FIA का रोल एक्ट में डिफाइन नहीं था, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में, उसकी वजह से भी कुछ लिटिगेशन होती थी। आज भी जो इसकी फेस एजेंसी जो इन्वेस्टिगेट करती है वो FIA है। इसमें सर हमने FIA को और इख्तियारात दिए और डायरेक्टर जनरल FIA को हमने ये भी इख्तियार दिया कि वो ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम्स बना सकते हैं जहां पे कोई अहम नौयत का केस हो, लेकिन दैट टीम वुड बी कन्वीन्ड हेडेड बाय एन ऑफिसर ऑफ FIA, और रेलिवेंट इंटेलिजेंस एजेंसी का बंदा उसमें एज अ मेंबर बैठ सकता है, क्योंकि ये नेशनल सिक्योरिटी के मामलात हैं। एतराज 2 बातों पे था, अगर मैं गलत हूं मुझे मेरी तस्दीक कर दीजिएगा। एक एतराज था कि जो पावर ऑफ अरेस्ट दी जा रही है विदाउट वारंट, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज गौर से सुनें जी, वो हमने सेक्शन 2A9 में जो ऐड किया था, पावर ऑफ अरेस्ट बाय द इंटेलिजेंस ऑफिसर्स, और उसमें ये लिखा हुआ था कि वो गिरफ्तार तो कर सकते हैं लेकिन 24 घंटे के अंदर अंदर आईनी जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करने के लिए वो बजरिया इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर पेश करेंगे उस शख्स को मैजिस्ट्रेट के सामने। इसमें कमेटी पे गुफ्तगू हुई, फ्लोर पे भी हुई, दोस्तों ने एतराज़ किया कि जी इसकी वजह से कहीं ये एक नया रास्ता ना खुल जाए। इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो पावर ऑफ अरेस्ट, सर्च एंड सीजर जो है उनको दी गई थी। हुकूमत ने आफ्टर डिलिब्रेशन ये तय किया कि हम वो अमेंडमेंट विड्रॉ कर रहे हैं। मुश्ताक साहब ने भी शायद ये डाला था कि वो विड्रॉ हो जाए पावर टू अरेस्ट की, वो अमेंडमेंट सर हो गई इसमें से विड्रॉ। उसकी एक अमेंडेड फॉर्म आई थी कि जी वो DG FIA जो हैं वो इसको कर देंगे दुरुस्त, कि उसको वो नोटिफाई करेंगे और किसी ऑफिसर को करेंगे ऑथोराइज। सो मैं क्लैरिटी से सर क्लॉज 9 की जो अमेंडमेंट है सेक्शन 11 की,
اس میں انسرشن آف سیکشن 2A جو کہ رپورٹ میں آئی ہے اس شکل میں کہ ناٹ ود اسٹینڈنگ اینی تھنگ کنٹینڈ ان دس ایکٹ اور اینی ادر لا فار دا ٹائم بینگ انفورس دی آفیسر آتھورائزڈ بائی ڈائریکٹر جنرل FIA ناٹ بلو دی رینک آف سپرنٹینڈنٹ آف پولیس. ہم یہ بھی نہیں کر رہے, ہم نے سر جو اوریجنل ہے ٹیکسٹ اسی کو کرتے ہیں. سو آئی وڈ بی اسٹیٹنگ کہ سر with two amendments. One, sir, deletion of clause 9 in the report and proposed bill. And second, sir, there is a word added in section clause 2 ki amendment of section 2 mein after the word munitions and ke baad related services be deleted. Sir, clause 2A के अंदर एंट्री 3 में सप्लाईज एंड और सेल्स ऑफ म्यूशंस एंड रिलेटेड सर्विसेज में से एंड रिलेटेड सर्विसेज को हम डिलीट करेंगे. अब पढ़ा जाएगा रिलेटेड टू प्रोक्योरमेंट्स ऑफ सप्लाईज और ऑफ सेल्स ऑफ म्यूशंस दैट रिलेट टू मिलिट्री कैपेबिलिटी एंड पोटेंशियल एंड वुड बी नीडेड बाय स्टेट इन टाइम ऑफ पीस एंड वॉर. इट शैल बी रेड एज. सर जो ऐड की हैं कमेटी ने अच्छी चीजें, एक जगह पे वर्ड इंटेंशनल और अनइंटेंशनल कॉन्टेक्स्ट था, उसमें वर्ड अनइंटेंशनल कमेटी ने डिलीट करके भेजा है. हमारी उसमें इनपुट थी सेनेटर राना मकबूल साहब ने, वो इसी तरह आया है. एक जगह पे सर लगता ये था कि जैसे किसी तरह से भी कांटेक्ट में आ जाएंगे तो वो शायद ऑफेंस ना बन जाए. A person may be presumed to have been in communication with the enemy or a foreign agent if he has either within or without Pakistan visited the address. तो उसमें लगा कि ये तो कोई गलती से भी चला जाए तो हो जाएगा, तो knowingly डाला है, जानते बूझते हुए कि ये एजेंट है फॉरेन एनिमी का, तो उसमें knowingly उसको ऐड किया गया. इसके अलावा सर कोई ऐसी मेजर चीज नहीं थी जिस पे कोई बहुत ज्यादा हो. एक है ऑफेंस है अनऑथोराइज्ड डिस्क्लोजर ऑफ आइडेंटिटीज. जनाब चेयरमैन, इंटेलिजेंस एजेंसीज का एक बेसिक काम है कि ये ना नजर आने वाली फोर्सेस होती हैं जो कि फील्ड में काम कर रही होती हैं. इनके जो हेड्स हैं या जो इनके सेक्टर्स के हेड्स हैं वो नोटिफाइड होते हैं, उनके बारे लोगों को मालूम है. सर वो लोअर स्टाफ जो इलाकों में ऑपरेशंस में मसरूफ होता है उसके बारे माजी में ये देखा गया कि सर उनकी आइडेंटिटीज को डिस्क्लोज करना, अदरवाइज भी जो हमारे पेरेंट लॉज हैं कानून शहादत और PPC में जो इन्फॉर्मर्स हैं या स्पेशल मिशंस पे आप उनको डिस्क्लोज नहीं कर सकते. सर उनकी तस्वीरें पोस्टरों पे छपवा के अगर दीवारों पे आवेजा करवाई जाएं वॉर एरियाज में और सोशल मीडिया पे डाली जाएं और कहा जाए कि ये जो इंस्पेक्टर या ये जो असिस्टेंट डायरेक्टर है या ये जो फौजी अफसर है ये यहाँ पे अंडर कवर इंटेलिजेंस की ड्यूटी कर रहा है, इसको मारना ऐन इबादत है, तो सर ये जुल्म है हमारे उन बच्चों और जवानों के साथ. तो उसको उन्होंने कहा कि ये इन्वेस्टिगेट ही नहीं था होता मामला, उसको ऑफेंस बनाया गया है और उसकी लैंग्वेज में पूरी एहतियात की गई है. ए पर्सन शैल कमिट एन ऑफेंस हु इंटेंशनली एक्टिंग इन एनी मैनर प्रेजुडिशियल टू पब्लिक order, safety, interest or defense of Pakistan or any part thereof discloses in such a manner that exposes the identity of such undisclosed person in any manner, the identity of the member of intelligence agencies or the informer, the source whereof. तो सर ये इसकी सारी अब हैयत है. जो इसमें दो कंटेंशियस चीजें थी, अरेस्ट विदाउट वारंट बाय इंटेलिजेंस एजेंसी, सर वो प्रोविजन हम विड्रॉ करते हैं. जो क्लॉज 9 में नई स्कीम कमेटी ने सजेस्ट की है, गवर्नमेंट इज गोइंग अ स्टेप अहेड, हम उसको भी विड्रॉ करते हैं. वो एज इट इज जो लॉ है वो वैसे ही रहेगा. जहां पे नोइंगली डालना था डाल दिया, जहां पे अनइंटेंशनल निकालना था निकाल दिया, और जहां पे रिलेटेड सर्विसेज है वो सर मैंने ये दो डिलीशन सजेस्ट की हैं, रीडिंग ऑफ बिल में वो आ जाए. विद दिस एक्सप्लेनेशन आई वुड रिक्वेस्ट दिस ऑनरेबल हाउस दैट दिस इज इन द नेशनल इंटरेस्ट. इसको एग्जामिन कर लिया है, कमेटी ने इसे पास किया है, इससे पैसेज में ले जाए. बहुत शुक्रिया. जी ताहिर बिजन जोशी. थैंक यू जनाब चेयरमैन. सर हमने ये जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की जो बिल थी, हमने तो इस बुनियाद पर इसकी मुखालफत की थी क्योंकि हम ये समझते थे कि ये आइन में जो दी गई बुनियादी हकूक़ हैं
इनसे मुतसादम है और आइन में किसी भी शहरी को बिला वारंट किसी भी इदारे की तरफ से उसको गिरफ्तार करना, उसको उठाना, उसके घर पर छापा मारने की गुंजाइश नहीं है। अब चूंकि हमारे मोहतरम मिनिस्टर ऑफ लॉ ये बता रहे हैं कि उन्होंने जो लामहदूद इख्तियारात जो दिए गए थे वो उनको विड्रा कर रहे हैं, प्रपोज किए गए हैं, तो इसलिए तो जनाब चेयरमैन पर हमें इस पर कोई इतराज नहीं होगा। थैंक यू जी। लेट मी पुट इट बिल टू द हाउस प्लीज। इट हैज बीन जी। शहरी रहमान साहिबा ने कहा है कि रुखसाना साहिबा इज मस्ट प्लीज। सर आपकी कोई मैं बताऊंगा सर। अमेंडमेंट्स मूव किए मुश्ताक साहब को जरूर दूंगा मौका जी, इस साइड पे जरूर दूंगा, उधर दूंगा, जब आप लोग कहेंगे बस फिर आगे चलेंगे। एनी ने भी बोलना है जी। ओके, इसमें इन्होंने निकाल दिया है। वैसे शहरी साहिबा आप क्यों यहां से चीख रही हैं कि जी उनका ऑन करें माइक, ऑन करें? प्लीज ना करें इस तरह, बोलें जी माइक ऑन है उनका, प्लीज नहीं इस तरह ना करें ना जी। आऊ से आप चलें या मैं चलाऊं, फिर इस तरह फैसला कर लें फिर जी। जी इट सेज हम चाहते हैं कि इट शुड बी एक्सटेंडेड। 1923 की आईन में हम तब्दीली करने जा रहे हैं। 100 साल का फर्क है। ठीक नहीं है ना ये इंडियन लॉ जो था उसमें it extends to the whole of Pakistan and applies also to all citizens of Pakistan and persons in the service of government wherever they may be. ये निकाल दिया गया है। हम चाहते हैं कि सब पे अप्लाई हो। Every person should come under this law, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट में काम करता हो। दूसरी चीज हमने सेक्शन 2 में जो निकाला गया है, जिसको हम चाहते हैं कि इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हमने डिलीशन के लिए कहा था, वो है प्रोक्योरमेंट ऑफ सप्लाईज ऑफ और सेल्स ऑफ म्यूनिशन एंड रिलेटेड सर्विसेज। Now this is very important क्योंकि हम जानते हैं hundreds of billion rupees के हमारे सामने स्कैम्स आए। Everything is transparent। आज की दुनिया में with this technology nothing is secret। चेयरमैन साहब, nothing is secret, nothing is hidden, so everything is open, so it's nothing that we should hide कि हम क्या खरीद रहे हैं। पूरी दुनिया कनेक्टेड है, so it is very very important। फिर हमने ऐड किया था कि the arresting officer shall present copy of the order at the place of arresting the accused, shall prepare fardhe mauka with details of assets seized. The signed copy of fardhe mauka shall be given to the accused or his family. हम जानते हैं लोग जाते हैं, हमें फैमिली को नहीं पता होता उनको कहाँ ले जाया गया है, and they are running from pillar to post. Next हमने कहा था the family members of accused, especially women. Chairman Sahab, I need your attention please. The family members of accused, especially women and children and senior citizens, should be dealt with dignity and respect. The accused shall immediately be taken to the local police station and accused data shall be entered in Roznamcha, because then we should know who is taking the accused. The arresting officer and or investigating officer shall present the accused before the magistrate and get medical checkup. Last is, if it is established that the case was fake, the investigating officer and officials of all departments involved shall be punished as per law. Now this is what, because sir we know कि हमारे यहाँ किस तरह excesses होती हैं। Head of the department बैठते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उनसे सवाल किया जाता है कि यह excess हुई, ये गलत हुआ, वो कहते हैं I don't know, I didn't order for it. So there has to be some filters जहाँ पे ये सब चीजों को हम रोक सकें। I know of so many people कि बच्चे को उठाया लेकर चले गए, family doesn't know, they are running from pillar to post। पूरा कॉल सेंटर को रेड किया गया, ठीक है, they were doing something wrong, all equipment was seized, nothing came back, millions and millions, people are
put to, so it's very, very important that we should put safeguard, क्योंकि 200 साल पुराना लॉ है. हम जानते हैं हम कितने अच्छे हैं और कितने बुरे हैं और हमारे डिपार्टमेंट्स कितने अच्छे हैं और कितने बुरे. We know it. We all are the same. So please, it is very important. I would urge upon that this is arrest के बगैर, warrant के बगैर should not be arrested. Giving a paper कि जी ये हम ले जा रहे हैं, ये आपके यहाँ से हमने सीज किया है, साइन करके दें उनको ताकि फैमिली को पता हो where the person is. Thank you. जी, ऑनरेबल सेनेटर मुश्ताक सर. याद किया मैं ये जो अभी तरामीम हुई हैं, एक तो मैंने तरामीम दी थी व्हाट्सएप के ऊपर कुछ, लेकिन मैंने अभी जब रिपोर्ट देखा तो वो इनकॉर्पोरेट नहीं की गई है. कुछ इसमें इस्लाहात की गई हैं लेकिन बहुत माइनर किस्म की हैं और सुपरफिशियल किस्म की हैं. जो एक्ट का स्पिरिट था वो उसी तरह बरकरार है जो कि पहले दिन था. अगर इसको हमने इस अंदाज से पास किया तो इससे पूरा मुल्क एक कैंटोनमेंट और एक छावनी बन जाएगी और इससे